जी सुना FM कश्मीर नेटवर्क ते जी और तमना यह भी दस्ता चला जी गोजरी बैठक मां तम सारा मारा नाल शामिल हो सको बजरिया टेलीफोन कॉल्स और बजरिया मैसेज। टेलीफोन कॉल वास्ते जी राब्ता को नंबर है 532379 और इसके अलावा मैसेज तम कर सको जी 8881 पर। उस वास्ते जी एजे के टाइप करना है, उसके बाद स्पेस देनी है जी और उसके बाद अपना नाम पैगाम और जगह को ना लिख के इसना सेंड करना है जी 8881 पर। हाँ जी, आज का प्रोग्राम है जी गलबात हो रही है जी जश्न मुबारका हक का हवाला नाल, चूंकि जी ऑपरेशन बनियानुल मरसूस जश्न मुबारका हक जो है वो मनाया जा रहा है, जो मुकम्मल हो गया जी। इसना मुबारका हक ना एक साल पहले जी मई का महीना में जी तमना पतो है जी 6 और 7 मई का दरमियान जो एक भारत ने एक हमलो किया और उसको जवाब जो है पाकिस्तानी अफवाज ने दी तो और भरपूर जवाब दी तो, ऐसा जवाब दी तो कि दुनिया भर में उसकी जग असाई है। यानी तुम देखो जी कि आपड़ा ते बड़ो एक जड़ो दुश्मन है, यानी जड़ो कोई मैशत के लिहाज नाल बड़ो, जड़ो रकबा के लिहाज नाल बड़ो, जड़ो अगर देखी जाए तो फौजी कुवत उसको ज्यादा, देखी जाए तो जड़ा जंगी हथियार है उसको ज्यादा। इसका बावजूद जी पाकिस्तान ने एक भरपूर कार्रवाई की, उसना जवाब दी तो और यकीनन ये जवाब जड़ो है उस वास्ते एक बहुत बड़ो सबक थो जड़ो कि पाकिस्तान ने उसना देखो और उसके बाद जी पाकिस्तान को ना जड़ो है ना और दुनिया भर में जी बुलंद हुआ। और हमारा फील्ड मार्शल आसम मुनीर और इसके अलावा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जड़ी हिकमत अमली थी और उनको जड़ो वतन का दफा वास्ते जड़ी कोशिश थी वे रंग ले आई और उसके बाद जी उन्होंने हर बंदा ने सराया। और आज तक देखो जी पाकिस्तान जड़ो है ना वो दुनिया वास्ते मरकज निगाह बने हुए है, हर कोई पाकिस्तान पर एतमाद करे पाकिस्तान में। यानी तुम देखो जी पाकिस्तानी जड़ी मीशत है वो तरक्की कर रही है, अगे जा रही है और सिविल और जड़ी फौजी क्यादत है वे यकीनन दोए मिलके जी इस हवाले नाल जड़ी अपनी खिदमात है वे अंजाम दे रही हैं। और जनाब आज का प्रोग्राम खुसूसी तौर पर जो जो जश्न मनाए जा रहे हो इसमें हम गल करांगा कि इताद में ताकत हो गए, जो बुनियानुल मरसूस को एक पैगाम थो जी। और तुम देखो जी जब मुबारका हक हुआ और उसके बाद हमने देखो जी कि किस तरीके नाल जड़ा आवाम था उन्होंने जी कितनों भरपूर साथ दी तो जड़ी अपनी फौजी क्यादत थी, जड़ी अपनी हुकूमत थी उसको। और हर कोई जी इस इंतजार में थो कि कद जड़ो भारत है उसने भरपूर जवाब दितो जाएगा। और तुम देखो जी भारत ने तो रात का अंधेरा में जी हमलों की जड़ी उसकी हमेशा से आदत है जी कि वो हमेशा वार करे थे रात की तारीकी में, लेकिन जी पाकिस्तानी अफवाज ने दिन की रोशनी में जी उसने जवाब दितो और जवाब भी ऐसो कि वे जहाज के जिन्ना ऊपर उसना बहुत ज्यादा फख्र थो, यानी कि वो दुनिया भर में उस उन जहाजा मस्तक को ना करे थो और कहते जी हमारा कोल ते राफेल मौजूद है और हम हमारे करनी कोई मैली आखना नहीं देख सकते। लेकिन जी वे राफेल जब ढेर हुआ 1 2 3 4 5 और इससे भी ज्यादा उस वेले फिर दुनिया ने देखो कि पाकिस्तानी जड़ी अफवाज है, पाकिस्तानी अफवाज को जड़ी टेक्नोलॉजी है वह माशाल्लाह इतनी जबरदस्त है कि जड़ा राफेल है ना उसने भी ढेर कर छोड़े। आकब ज़िया जी हमारा नाल प्रोग्राम देख रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया जी आकब ज़िया, बहुत शुक्रिया तम प्रोग्राम में हमारा नाल हो। और जी तम देखो ना कि ये जंग जड़ी है ना ये हमेशा इताअत नाल लड़ी जाए और इसका नाल जी ये जो जज्बो है मुल्क की दिफा को इसके बगैर जंग ना लड़ी जा सके और ना ही कदे जीती जा सके। और सबसे बढ़ के जी इताअत जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। जिस कौम में इताअत हो वह कौम कदे भी नहीं हारती और वह कौम बड़ा बड़ा मसला को बड़ा बड़ा जो कोई भी अगर जंग है उसको वो मुकाबलो बड़ी आसानी नाल कर सके क्योंकि उनमें आपस में इत्तेहाद हो गए और इत्तेहाद ही तो जी जिस इत्तेहाद ने ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में मुबारका हक में इतनी बड़ी कामयाबी दिलाई क्योंकि जी हमारे जड़ा अवाम था, हमारी जड़ी अफवाज थी, हमारी जड़ी हुकूमत थी वे सारा एक बोली बोले था जी। और अवाम जड़ी है जब ये मामलात शुरू हुआ पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ और उसके बाद भारत ने जिस तरीके एक प्रोपेगेंडो शुरू किया और पाकिस्तान
اوپر الزام لائے اور اس الزام کے بعد جی اس نے آبی جاریت شروع کر دی تھی. تو ایسا ماں جی تم دیکھو جی پھر مارا مظفرآباد ماں اور آزاد کشمیر ماں مختلف جگہ پر گولہ باری کی گئی. مظفرآباد ماں مسجد شہید کی گئی اور اس حوالہ نال یعنی کہ مختلف جڑا آزاد کشمیر کا علاقہ ہے انہاں ماں بھی گولہ باری کی گئی. اور اس کے علاوہ جی پاکستان ماں بھی جی یہ سلسلہ انہوں نے شروع کر دی تو اور جت جڑی مسجد تھی انہوں نے شہید کرنے کو ایک سلسلہ شروع کیا. تو ایسا ماں ہر بندو جڑو ہے نا اس کی ایک ہی آواز تھی کہ وہ یعنی اپنی فوجوں تے پہلا جی جڑی بارڈر ہے اس پر پہنچے گی, فوجوں تے اگے جا کے جڑی عوام ہے وہ لڑے گی. اور اسی بنا اوپر جی پاکستان نہ اللہ پاک نے اتنی بڑی جڑی ایک کامیابی ہے وہ بھی دیتی. اور اس کامیابی کی وجہ تے آج ہم جی اپنو سر فخر نال جی بلند کرا اور ہم یا کہاں جی ہم پاکستانی ہیں الحمدللہ. اور یہ تو ویسے بھی ہم نہ ہر ویلے الحمدللہ کہنا چاہیے کیونکہ جی ہم بڑا خوش نصیب ہیں جڑا کہ آزاد ملک میں جی حصہ لے رہے ہیں. اور جو آزاد ملک جڑو ہے نا جو اللہ پاک کی کرنی تھے ہمارا واسطے بہت بڑی نعمت ہے اور اس کی آزادی جڑی ہے وہ ہم نے قائم رکھنی ہے. اور اس کے علاوہ جی اپنا سارا جڑا جتنا بھی معاملات ہیں انہاں سارا تے اول درجہ پر اپنا ملک کو جڑا مفاد ہے اس نہ رکھنا ہے. اور جی صاحبزادہ افضال رحیم ہے جی صاحبزادہ افضال رحیم گجر ہے کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان اندرونی اور بیرونی سازشاں تے محفوظ رکھے. مومن ہے بے تیگ لڑے جی سپاہی جی بالکل زبردست بہت شکریہ جی. اور اس کے علاوہ جی محمد حمزہ ہیں اور محمد حمزہ کے جی فرام موسا ولی پیپلن اور بہت شکریہ جی محمد حمزہ. تم بھی پروگرام ہمارا نال نال ہو جی بہت خوشی ہے جب پروگرام ہمارا جڑا دیکھنا لائے ہمارا نال شامل ہو گئے. اور اس کے علاوہ جی سننے والا بھی بذریعہ ٹیلی فون کال 532379 ڈائل کر کے پروگرام کو حصہ بن سکتے ہیں. اور آج گل ہو رہی ہے جی اتحاد ما طاقت بنیاد مرسوس کو پیغام. اور جناب یہ پیغام ہم نے ہمیشہ یاد رکھنا, اس پیغام نہ ہم نے کدے بھی بھولنا نہیں کیونکہ اس ویلے اگر ہم دیکھیں جی پاکستان جڑو ہے اگر ایک کنی پاکستان جڑو ہے وہ دنیا بھر میں اس کو ایک بڑا مقام ہے یعنی مارکہ حق کے بعد پھر تم دیکھو جی سعودیہ نال ایک بڑا دفاعی معاہدہ وہ اور ظاہر ہے پاکستان نہ اہمیت دیتی گئی اور اس معاہدہ میں جی جو بھی نال نال اس کو ایک تھو شرطی کہ اگر پاکستان اوپر حملہ ہے گو تو وہ سعودیہ اوپر حملہ تصور ہے گو اور اگر سعودیہ اوپر حملہ ہے گو تو وہ پاکستان اوپر حملہ تصور ہے گو یعنی دو ملک چڑھائیں گے ایک دوجا کی مدد کریں گا کوئی بھی ایسا معاملہ ہے گو. اور اس کا نال نال تم دیکھو جی اس کے بعد پھر جس طریقے ایران کو امریکہ کو ایک جنگ شروع ہوئی اس جنگ نہ ختم ہونا یعنی ناممکن لگا تھا اس جنگ کو ختم ہونا لیکن جناب پاکستان نے اس جگہ بھی آپ بھرپور کردار ادا کیا اس جنگ نہ مکان واسطے اس جنگ نہ روکن واسطے پاکستان نے سالسی کو کردار ادا کیا. ہمارا فیلڈ مارشل آصم منیر وزیر اعظم شہباز شریف جڑیاں وہ اپنی کوششوں میں مصروف رہا جی اور انہوں نے سفارتی محاذ پر بڑی کامیابی حاصل کی اور آخر جی ڈونلڈ ٹرمپ نہ بے قائل کرنے میں کامیاب ہو گیا اور یہ جڑی جنگ بندی ہے وہ ہو گئی اور پھر اس کے بعد جنگ بندی میں توسیع بھی ہو گئی. ایک دفعہ جی جڑا ایرانی حکام ہے جڑا امریکن وفد ہے وہ پاکستان آیا ٹیبل اوپر بیٹھا لیکن جی کچھ وجوہات کی بنا اوپر بے مذاکرات جڑا ہے بے کامیابی تک نہیں پہنچیا لیکن جناب دوبارہ انہوں نے ٹیبل اوپر لے آنے واسطے پاکستان جڑو ہے اپنی کوشش کر رہے ہوئے. لیکن یہ ساری چیز اس سے واسطے ہے نا کہ اس میں جڑی سول قیادت ہے جڑی فوجی قیادت ہے یہ سارا ایک یک زبان ہے اور یہ سارا اسی حوالے نال چاہیں کہ جی سیز فائر جڑی ہے یا برقرار رہے اور اس کے علاوہ یہ جو معاملہ ہے ایران اور امریکہ کا درمیان جو حل ہو جائے. اور نال نال جی تم دیکھو جی کہ ہمارا جڑا لوگ ہے وہ بھی اس میں بھرپور تائید کر رہے ہیں جی جتنا بھی قومی سطح پر فیصلہ ہو رہے ہیں اور جتنا بھی اقدامات ہو رہے ہیں اور اس نال جی بین الاقوامی جڑی دنیا ہے نا اس کو اعتماد پاکستان اوپر بڑو بحال ہوا اور اس کے علاوہ جڑا بین الاقوامی انویسٹر تھا انہوں کو اعتماد بڑو بحال ہوا جی وہ پاکستان ماں ہون جڑا آپ پیسو ہے وہ لان اوپر راضی ہو گئے ہیں اور وہ چاہیں جی کہ وہ آپ پیسو اگر پاکستان میں لائیں گا تو انہوں نے یہ یقین ہے کہ اس سے کا انہوں کو پیسو جڑو ضائع نہیں ہو سکے بلکہ اس سے کا انہوں کو پیسو ٹھیک جگہ پر لگے گا. اور اس کے علاوہ جی ہر بندو جڑو ہے نا وہ خوشی نال نال ہے خوشی نال نال اس وجہ سے ہے کہ ظاہر ہے جب پاکستان کو ہر جگہ نہ لیا جائے خاص طور پر تم دیکھو جی امریکہ کو صدر جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس کی زبان پر ہر ویلے پاکستان کو نہ فیلڈ مارشل آصم منیر کو نہ وزیر اعظم شہباز شریف کو نہ یقیناً جی یا ہم سارا کی بہت بڑی کامیابی ہے کہ امریکہ کو صدر جڑو ہے وہ صبح شام تعریف کر
पर है। जिस तरीके जी के वो राफेल का ना गिना गिना के जो है ना दुनिया ना उसने याद करा छोड़ो कि कितना राफेल गिरा और पाकिस्तान ने गिराया। और उसके बाद तुम देखो ना कि इस हवाले नाल जी ना सिर्फ भारत का नुकसान पहुंचो बल्कि वे कंपनी जी के राफेल तैयार करें थी उन्होंने भी शदीद किस्म को एक धचको लगे कि जिन्होंने इस किस्म का जहाज बनाया था कि जिन्होंने आसानी नाल गिराया नहीं जा सके थे। लेकिन जनाब उसके बाद उन्होंने की जी क्वालिटी है उस ऊपर भी शक हो गया। जनाब ये सारी चीजें ये ना ये सोचो समझ ना तलक रखें। इसकी वजह सिर्फ पीछे एक ही है कि मजबूती है, आपस में कौम में मजबूती है, जड़ी क्यादत है उसमें मजबूती है, उसमें इतिहाद है। और इतिहाद की लोड़ तब देखो ना आम अगर तारीख ऊपर नजर दौड़ा तो जिस वेले पाकिस्तान बने तो उस वेले जो इतिहाद हो जो कि पाकिस्तान का बढ़न में जिसने अहम किरदार अदा किया जरा बरे सगीर का मुसलमान था उन्होंने आपस में इतफाक इतिहाद नाल जी यो फैसलो किया कि उन्होंने आपड़ो अलग मुल्क बनाना है, उन्होंने आपड़ो अलग मुल्क चाहिए। और जी फिर भी अपनी जी कोशिश है उन्होंने कामयाब हुआ। अल्लाह पाक ने हमना इतना सोनो प्यारो मुल्क जड़ो है पाकिस्तान की सूरत में दितो और यो सारे जी इतिहाद की वजह से हुआ। और जी मारा नाले नसीर खोसो सोबतपुर बलूचिस्तान ते जी प्रोग्राम ना पसंद कर रहे हैं और कहीं जी कुछ लोगों का मेहरबान होने की वजह यह है कि दुनिया उनका नाल इस कदर बेरहम हो है कि वे नहीं चाहता दूसरा लोग भी ऐसो महसूस करे जैसो उन्होंने किया है। बिल्कुल से जिंदगी जड़ी है ना वह कदम कदम ऊपर हमना एक सबक सिखाए और या के ना एक ठोकर के बाद इंसान जड़ो है वो संभल जाए और जड़ो है मजीद ठोकर से बचने की कोशिश करे। तो यही गल है जी पाकिस्तान ने जिस तरीके भारत का जवाब दी तो उसके बाद भारत जड़ो है वो आला तक यानी कि अपना पैरा पर खलो नहीं हो सके और उसने दोबारा इस तरह की जरूरत नहीं हुई कि वो बराह रास्त पाकिस्तान नाल कोई छेड़खानी करे। और उसके बाद अगर कोई उसने एक दो दफा कोशिश भी की है कोई इस तरह का मनसूबा बनाने की वे पहला तो मनसूबा जड़ा है वे अपनी तकमील ऊपर पहुंचने से पहला ही बेनकाब हो गया। और इस तरीके उसना वही गल है ना कि वो अपना ही जाल में फंस जाए। तो इस हवाले नाल जी हमने भी जरूर कोशिश करने की चाहिए जिस तरीके हमने यो इताद को मुजाहिरो कियो और यो मार्का हक में इतनी बड़ी कामयाबी हासिल की इसी तरह की कामयाबी हमने आगे भी हासिल करनी है। इस कामयाबी ना बरकरार भी रखना है और जी कदे भी दुश्मन ना इतना मौका नहीं देना कि वो आए और यानी कि इस तरीके यलगार कर छोड़े क्योंकि दुश्मन की आदत हो जी वो कदे भी अपनी चीजों से बाज नहीं आतो और बाज वो इस वजह से भी नहीं आतो बराह रास्त अगर वो नहीं छेड़ सकते दूजा जड़ा मुमालिक है उनके जरिए पाकिस्तान में जड़ो आप अमल दखल है वो करने की कोशिश करे। जिस तरीके हमने गुजरिया अरसा में देखो जी अफगानिस्तान के जरिए जो भारत ने यानी उसकी जड़ी एजेंसी है रा और दूसरी एजेंसी उन्होंने जी पाकिस्तान में दहशत गर्दी फैलाने की कोशिश की। और इसके अलावा जड़ा हमारा नौजवान है उन्होंने जी उनकी जेल साजी जड़ी है वह शुरू की गई ताकि उन्होंने अपना मुल्क का खिलाफ इस्तेमाल किया जाए। और इस हवाले नाल भी पाकिस्तान ने कामयाबी तो बहुत हासिल की क्योंकि बहुत सारा जड़ा नेटवर्क है वे पकड़िया गया। बहुत सारा हमारा जड़ा नौजवान चाहे वे खवातीन थी या मर्द था वे भी पकड़ा गया और उन्होंने अपना बयानात में वाज़े तौर पर दस्यो कि उन्होंने पहली जेन साजी की जाए उन्होंने दस्यो जाए कि यो जड़ो कोई हो रही है यो थोड़ा नाल जुर्म हो रही है और तम अगर इसका खिलाफ इस्तेमाल होगा तो यकीनन तब ना ये चीज जन्नत में लेके जाएगी। तो यकीनन जी नौजवानों की उम्र ऐसी है वे जिस तरीके उन्होंने गाइड किया जाए तो वे उसे राह पर चल पे। और यो सिलसिला पहला तो ये था ना कि वे चाह के ले जाए था जी और अपना कैंपा में बाकायदा ट्रेनिंग करें था जेन साजी करें था। लेकिन उसके बाद जी मोहतात होकर उन्होंने यो सिलसिला जो है सोशल मीडिया का जरिए उन्होंने नाल शुरू कर छोड़ा और सोशल मीडिया के जरिए एक मवाद जो है उन्होंने तक पहुंचाना शुरू कर दी तो और जी फिर ताकि उनकी जेन साजी इस तरीके नाल की जाए और किसी ना शक भी ना हो। लेकिन जनाब गल वही है कि अफगानिस्तान की अगर गल की जाए हमारा मुसलमान मुल्क है हमारा मुसलमान बहन भाई उससे करें। और जनाब अफगानिस्तान की अगर गल की जाए तो उन्होंने पाकिस्तान ने इतना चंगो सलूक किया लेकिन इसका बावजूद जी वे उस सलूक ना भूल गया और उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ जो है कार्रवाई शुरू कर दी थी। और तम देखो ना उन्होंने नंबर दौड़ वास्ते भी पाकिस्तानी अफवाज जड़ी है सरगर्म है और इस हवाले नाल उन्होंने बेशुमार जड़ा दहशतगर्दा का ठिकाना था उन्होंने तबाह किया। दहशतगर्द जड़ा है कब्जा में भी लिया उन्होंने पकड़े भी। और इसके अलावा तम यह भी देखो जी कि
یہ افغانستان میں ہم یہ نہیں کہہ سکتا کہ سارا جڑا افغانستان والا ہے وہ اس یعنی پاکستان کا خلاف ہے یا پاکستان کا خلاف یہ کاروائی کر گئے، بلکہ کچھ گروہ ہیں جڑا کہ پاکستان کا خلاف استعمال ہو رہے ہیں اور وہ کاروائی کر رہے ہیں، جبکہ ایک طبقہ ایسو بھی ہے جی جڑوں کے انہاں کا ہی خلاف ہے، یعنی وہ جڑا گروہ پاکستان اوپر حملہ یلغار کرے انہاں کا ہی خلاف ہے اور وہ چاہیں جی انہاں کو ختم ہو جائے تاکہ انہاں کا ملک میں بھی امن ہو گئے۔ تو جناب یہ ساری چیز جڑی ہیں یہ تعلق رکھے نا کہ آپس میں عوام کو ایک دوجہ نال تعلق کیسو ہے، عوام کو اور حکومت کو ایک دوجہ نال تعلق کیسو ہے، اطاعت اگر ہے اور اطاعت کی وجہ تے جڑو ہے نا کوئی بھی قوم جڑی ہے پا مار نہیں کھاتی، اور اس کو کوئی بھی فیصلہ جڑو ہے اگر وہ اطاعت نہ کیو جائے، ایک دوجہ کا صلاح مشورہ نال کیو جائے، ایک دوجہ کو اعتماد حاصل کر کے کیو جائے تو وہ قوم جڑی ہے وہ ہمیشہ آگے بڑھے اور کامیاب ہوئے، اس کا فیصلہ جڑا ہے اس واسطے فائدے مند ثابت ہوئے اور اس کا فیصلہ اوپر دنیاوی رشک کرے، اور یہی رشک جڑو ہے جو آج پاکستان اوپر کیے جا رہے ہیں جی۔ اور ہم نے یہ عہد کرنا ہے جناب کہ چونکہ ہم نے آپس میں جڑو ہے نا محبت نہ فروغ دینا ہے اور نفرت تے دور رہنا ہے اور ملک کی سلامتی واسطے یعنی ہر طرح کی قربانی واسطے تیار رہنا ہے، ملک کی مفاد نہ اول درجہ پر رکھنا ہے، اور اس کے علاوہ جی دشمن کی کسی بھی پروپیگنڈا میں نہیں آنا، دشمن کی جڑی سازش ہے انہوں نے مل کے ناکام کرنا ہے اور اپنا ملک میں ایک ایسی امن کی، ایک ایسی اطاعت کی اور محبت کی فضا قائم کرنی ہے کہ کوئی بھی اس میں درار نہ کر سکے۔ آؤ آج ہم عہد کر رہا ہوں خاص طور پر ہمارا جڑا نوجوان ہے انہوں نے اس حوالے نال ضرور سوچنا چاہیے کہ یہ ملک بڑا پیارا ملک ہے اور اس ملک میں ہم نے اتحاد اور یکجہتی نہ ہمیشہ فروغ دینا ہے، اس ملک کی ترقی واسطے بے شمار کام کرنا ہے، اور خاص طور پر جڑا ہمارا نوجوان ہے انہوں نے یہ ضرور سوچنا ہے کہ جی کہ ملکی مفاد جڑا ہے انہوں نے سب سے پہلا رکھنا ہے تاکہ آپس میں اتفاق اور اطاعت کا نال مل کے ملکی مفاد نہ اولین درجہ اوپر رکھ کے ہم نہ صرف اس ملک کی جڑی سلامتی ہے، اس کی جڑی بقا ہے اس نہ برقرار رکھ سکا، بلکہ اس کا نال جی اس ملک کی ترقی میں بھی آپ لوگ بھرپور کردار ادا کر سکا تاکہ ہمارا ملک بھی جی ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شامل ہو جائے، اور انشاءاللہ جی وہ دن دور نہیں جب ہمارا ملک جڑو ہے وہ ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شامل ہوئے گو اور یہ ملک جڑو ہے یہ بے شمار ترقی کرے گو۔ اور جی ہمارا نال گل اشتیاق گجر جی اور یہ جی پروگرام نہ پسند کر رہے ہیں، بہت بہت شکریہ کہ جی ہمارا گاں کی بجلی آج دو دن نے لاپتہ ہے، کوئی پوچھنا والو نہیں، مہربانی جی ضرور جی حکام اگر سن رہے ہیں تو وہ بجلی ضرور بحال کریں، اور جی زرین گجر ہیں اور انہوں نے بھی جی گلدستوں پہ جو ہے بہت شکریہ جی، تم سارا کو پروگرام میں شرکت واسطے آپ کا کامنٹ کا ذریعہ، اور جی فیس بک کو ہمارا سیشن پہنچو آپ کا اختتام نہ پروگرام ہمارا جاری رہے گو 1 بجے تک۔